सबसे बड़ी मुसीबत गुनाह है, इसलिए कि गुनाह की सजा बर्दाश्त करने की ताकत नहीं। ज़िना की सजा सख्त तरीन है, नमाज कज़ा करने की सजा सख्त तरीन है, हराम कमाने की सजा सख्त तरीन है, हराम काम की सजा सख्त तरीन है। आइए उन सारी चीजों की तरफ तफसीली गुफ्तगू करने की बजाय मैं अपने मौजू की तरफ आता हूं। अर्ज करने का मंशा ये है, अल्लाह और उसके रसूल सबसे ज्यादा हकदार हैं कि उन्हें राजी किया जाए। नमाज पढ़ोगे अल्लाह राजी होगा, गुनाह से बचोगे अल्लाह राजी होगा, माँ बाप की फरमा बरदारी करोगे अल्लाह राजी होगा। लेकिन कुछ नमाजी ऐसे हैं जिनकी नमाज की हरकतों नमाज में जिनकी कुछ ऐसी हरकतें हैं जिससे अल्लाह नाराज होता है। आइए अब मैं उन 4 बातों की तरफ आपकी तवज्जो को मबजूल कराते हुए अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम की तरफ लेकर के चलूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह को 4 बातें नापसंद हैं। 4 बातें अल्लाह को नापसंद हैं। पहली बात, नमाज की हालत में कोई फुजुल काम करना, लग़वियात करना, ये अल्लाह को पसंद नहीं। क्या मतलब? आप नमाज की नीयत बांध के खड़े हो गए, अब यूं कर रहे हैं, यूं कर रहे हैं, हाथ पैर को इधर उधर घुमा रहे हैं, इधर देख रहे हैं उधर देख रहे हैं, कभी मोबाइल देख रहे हैं, कभी क्या कर रहे हैं। ये सारे बेकार के काम अगर कोई नमाजी करता है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नमाजी की ये हरकत अल्लाह को पसंद नहीं। और एक बुजुर्ग ने बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई, जब कोई बंदा नमाज पढ़ते हुए इधर उधर देखता है तो अल्लाह की रहमत कहती है, मेरे बंदे क्या मुझसे भी ज्यादा कोई खूबसूरत है जिसे तू देख रहा है? नमाज पढ़ो, सुकून के साथ पढ़ो, नमाज पढ़ो, दिल जमाई के साथ पढ़ो, नमाज में फुजुल हरकत मत करो, नमाज में बेजा हरकतें मत करो। कोई यहां खुजला रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेकार का काम नमाज के अंदर करना, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह को नापसंद है। दूसरी चीज जो अल्लाह को नापसंद है वो क्या है? तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोजे की हालत में फहश बातें करना। अगर कोई रोजे से है और रोजे में गाली बक रहा है, रोजे की हालत में है झूठ बोल रहा है, रोजे की हालत में है गाने गुनगुना रहा है, रोजे की हालत में है गीबत कर रहा है, रोजे की हालत में है बकवास कर रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ऐसे रोजेदार को अल्लाह पसंद नहीं फरमाता, उसकी इन अदाओं को पसंद नहीं फरमाता। इसलिए फरमाया गया जब रोजा रखो तो जबान की भी हिफाजत करो, रोजा रखो निगाहों की भी हिफाजत करो, रोजा रखो कान की भी हिफाजत करो, रोजा रखो हाथ की भी हिफाजत करो, रोजा रखो तो जबान की भी हिफाजत करो। और रोजे की हालत में कोई फहश बात कभी भी अपनी जबान से न निकालो कि अगर कोई शख्स रोजे की हालत के अंदर फहश कलेमात कहता है तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अल्लाह को ये फहश गो रोजेदार पसंद नहीं, न उसकी फहश गोई पसंद है। तीसरी चीज, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुरान शरीफ पढ़ते हुए बेकार के काम करना। मिसाल के तौर पर इधर कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं, इधर मोबाइल भी देख रहे हैं,
ادھر قرآن شریف پڑھ رہے ہیں، فون آیا تو پھر قرآن شریف جو چھوڑ کر باتیں بھی کر رہے ہیں۔ قرآن شریف جب پڑھو تو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے وقت ساری چیزوں سے بے نیاز ہو کر قرآن میں ڈوب جاؤ، اس لیے کہ قرآن کیا ہے؟ اگر کوئی قرآن پڑھتا ہے تو گویا وہ اللہ سے باتیں کر رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اور قرآن اللہ کی وہ کتاب ہے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک سیرا اللہ کے دست قدرت میں ہے اور دوسرا سیرا قرآن پڑھنے والے کے ہاتھ میں ہے۔ یعنی اگر کوئی قرآن پڑھتا ہے تو گویا وہ قرآن پڑھنے والا اللہ کے دست کرم کو تھام لیتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ سبحان ہے اللہ۔ قرآن۔ لیکن آج ہمارے یہاں کیا ہے؟ قرآن پڑھ رہے ہیں اور قرآن پڑھتے پڑھتے اس سے بات، اس سے بات، یہ کام، وہ کام، ادھر آؤ ادھر آؤ، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ تو قرآن پڑھ کر کے یہ حرکتیں کرنا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو ناپسند ہے۔ صحابہ قرآن پڑھتے تو قرآن میں ڈوب جایا کرتے تھے، ایسے ڈوب جاتے کہ کسی چیز کا خیال تک نہیں ہوتا تھا۔ اور آج قرآن تو بس رسمی طور پر پڑھا جاتا ہے، باقی ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ قرآن پڑھ رہے ہیں، باتیں بھی چل رہی ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، گفتگو بھی چل رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن پڑھتے وقت بیکار کی باتیں کرنا یہ اللہ کو پسند نہیں۔ یہ 3 باتیں ہو گئیں، اب چوتھی بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قبرستان میں ہنسنا یہ بھی اللہ کو ناپسند ہے۔ آج تو اللہ رحم و کرم فرمائے، کیا کچھ قبرستان میں نہیں ہوتا؟ قبرستان میں جا کر کے آدمی جنازے میں شریک ہوتا ہے، ساری بزنس کی باتیں کر رہا ہے، قبرستان میں جا کر کہے لگاتا ہے، قبرستان میں جا کر اپنی موت کو یاد کرنے کی بجائے قبرستان پہنچنے کے بعد دنیا کی گفتگو کے اندر مو ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص قبرستان جا کر کے بھی نصیحت حاصل نہیں کیا تو اس سے بڑا سخت دل انسان اور کون ہو سکتا ہے؟ وہاں جاؤ، اپنی آخرت کو یاد کرو، اپنی موت کو یاد کرو۔ ایک دن تنہا قبر میں ہمیں بھی چھوڑ دیا جائے گا، اسے یاد کرو۔ کیا چیز قبر میں ہمیں کام آئے گی اسے یاد کرو۔ اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، قبرستان جانے کے بعد کبھی بھی وہاں پر مسکرانا نہیں، کبھی قہقہے نہ لگانا۔ ایسا شخص اللہ رب العزت جل جلالہ کو ناپسند ہے۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ 4 چیزیں ہیں آج آپ کو ذہن کے اندر محفوظ رکھنی ہے۔ پہلی چیز، نماز کے اندر کوئی لغو حرکت نہیں کرنی۔ دوسری چیز، روزے کی حالت میں فحش گوئی نہیں کرنی۔ تیسری چیز، قرآن پڑھتے وقت بیکار کی باتیں نہیں کرنی۔ اور چوتھی چیز، قبرستان میں جا کر کے کبھی ہنسنا نہیں ہے۔ اگر آپ نے یہ 4 اللہ کی ناپسند چیزوں کو چھوڑ دیا تو میرا رب راضی ہو جائے گا، اور جس سے رب راضی ہو جاتا ہے اس کی دنیا بھی سنور جاتی ہے اور آخرت بھی سنور جایا کرتی ہے۔